अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू मेरे नाज़रीन। हम लोग उर्दू ज़बान की पहली किताब पढ़ रहे हैं और आज उर्दू ज़बान की पहली किताब में सबक नंबर 16 पढ़ने जा रहे हैं। और इससे पहले हम लोग सबक नंबर 15 पढ़ चुके थे और उन सबक नंबर 15 में हम लोगों ने दिनों के नाम पढ़ा था और जाना था। तो आज हम लोग इस सबक में महीना के नाम जानेंगे और उन महीनों के नाम क्या क्या होते हैं, चाहे आपका वो महीना अरबी वाला हो, हिंदी वाला हो या अंग्रेज़ी वाला हो। जो कोई भी महीना होगा हम लोग यहाँ पे बआसानी हिजे करके पढ़ेंगे। तो आइए अपनी सबक की तरफ और पढ़ते हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नंबर 1 महीना, मीम ज़बर मा, हे ये ज़ेर ही, मही, नून हे ज़बर ना, महीना महीना। सीन अलीफ ज़बर सा, लाम साल साल, ये अलीफ ज़बर या। बे ज़बर बा, रे सीन ज़बर रस, बरस, साल या बरस। काफ ये ज़र के, बे अलीफ ज़बर बा, रे हे ज़बर रह, बारह, साल या बरस के 12। मीम ज़बर मा, हे ये ज़र ही, नू ये ज़र ने, महीने। हे वापस हो, ते ये ज़र ते, हो ते, हे ये ज़बर है, नून गुन्ना हैं। साल या बरस के 12 महीने होते हैं। साल या बरस के 12 महीने होते हैं। हिजरी महीनों के नाम, हिजरी, हे जीम ज़ेर हिज, रे ये ज़र्री, हिजरी। मीम ज़बर मा, हे ये ज़र ही, नून वाव पेश नू, नून गुन्ना, महीनों। काफ ये ज़र के, नून अलीफ ज़बर ना, मीम। हिजरी महीनों के नाम, हिजरी महीनों के नाम। नंबर 2 में हम लोग ये मुहर्रमुल सफ़र जो महीनों के नाम पढ़ने जा रहे हैं, ये अरबी महीनों के नाम हैं। मीम ज़बर मीम पेस्मो, हे रे ज़बर हर, रे मीम ज़बर रम, मुहर्रम। मीम पेशमो, हे रे ज़बर हर, रे मीम ज़बर रम, मुहर्रम। मुहर्रम जो महीना है अरबी ज़बान में, मुहर्रम का महीना जो आता है वो इस्लामी लिहाज से पहला महीना आता है। जैसे अंग्रेज़ों के लिए जनवरी का महीना पहला साल का पहला महीना होता है, उसी तरह साल का पहला महीना इस्लामी लिहाज से मुहर्रम होता है। मुहर्रम। साद ज़बर सा, फेर ज़बर फर, सफ़र सफ़र। रे ज़बर रा, बे ये ज़र बी, रबी, ऐन लाम पेश उल, रबी उल। यहाँ पर अलिफ को हम लोग छोड़ देंगे और ऐन को लाम के साथ मिलाएंगे। तो ये जगह रे ज़बर रा, बे ये ज़र बी, ऐन लाम पेश उल, रबी उल। अलिफ वाव ज़बर औ, वाव लाम ज़बर वल, अव्वल, रबी उल अव्वल, रबी उल अव्वल। रे ज़बर रा, बे ये ज़र बी, ऐन से पेश उस, रबी उस, से अलीफ ज़बर सा, नून ये ज़र नी, सानी, रबी उस सानी, रबी उस सानी। जीम ज़बर जा, मीम अलीफ ज़बर मा, दाल लाम पेश दुल। यहाँ पर ये और अलीफ को हम लोग छोड़ देंगे और दाल को लाम के साथ मिलाएंगे। जीम ज़बर जा, मीम अलीफ ज़बर मा, दाल लाम पेश दुल, जमा दुल। अलीफ वाव ज़बर औ, वाव लाम ज़बर वल, अव्वल, जमा दुल अव्वल।
जमादुल अव्वल। जीम जबर जा, मीम अलीफ जबर मा, दाल से पेश दुस, जमादुस से अलीफ जबर सा, नून ये जरनी सानी, जमादुस सानी, जमादुस सानी। रे जबर रा, जीम बे जबर जब, रजब, रे जबर रा, जीम बे जबर जब, रजब। शीन ऐन जबर शा, बे अलीफ जबर बा, नून, शअबान, शअबान। रे मीम जबर रम, ज़ाद अलीफ जबर जा, रमज़ा, नून, रमज़ान, रमज़ान। सीन वाव ज़बर सौ, वाव अलीफ ज़बर वा, लाम, शव्वाल, शव्वाल। ज़ाल ये ज़र ज़ी, क़ाफ एन ज़बर क़ा, दाल, ज़ी क़ाद, ज़ी क़ाद। ज़ाल लाम ज़र ज़िल, हे जीम ज़र हिज, जीम हे ज़बर जा, जिल हिज्जा, जिल हिज्जा। यहाँ पर हिंदी महीनों के नाम हम लोग पढ़ेंगे। जिस तरह से हिजरी महीनों के नाम हम लोग पढ़े हैं, इसी तरह यहाँ पर हिंदी महीनों के नाम हम लोग पढ़ेंगे। नंबर 3 में हे नून ज़र हिन, दाल ये ज़र दी, हिंदी, मीम ज़बर मा, हे ये ज़र ही, मही, नून वाव पेशनू, नून गुन्ना, महीनों, काफ़ ये ज़र के, हिंदी महीनों के, नून अलिफ ज़बर ना, मीम, नाम, हिंदी महीनों के नाम। नंबर 3 चे ये ज़र ची, ते, चीत, चीत। बे ये ज़र बे, सीन अलीफ ज़बर सा, खा, बैसाख, बैसाख। जीम ये ज़र जे, ठा, जेठ, जेठ। अलीफ ज़बर आ, सीन अलीफ ज़बर सा, रा, अषाढ़, अषाढ़। सीन अलीफ ज़बर सा, वाव नून ज़बर वन, सावन, सावन। भा अलीफ ज़बर भा, दाल वापस दो, भा दो, भा दो। काफ ज़बर का, नून, वाव अलीफ ज़बर वा, रे, कवार, कवार। काफ अलीफ ज़बर का, रे, कार। ते काफ ज़र तिक, कार्तिक, कार्तिक। अलीफ ज़बर आ, घा नून ज़बर घन, आघन, आघन। पे वापस पू, सीन, पूस, पूस। मीम अलीफ ज़बर मा, घा, माघ, माघ। फा अलीफ ज़बर फा, घा, फा अलीफ ज़बर फा, गाफ, नून पेश गुन, फागुन, फागुन। चीत, बैसाख, जेठ, आषाढ़, सावन, भादो, कंवार, कार्तिक, आघन, पूस, माघ, फागुन। इसी तरीके से यहाँ पर नंबर 4 में हम लोग अंग्रेज़ी महीनों के नाम पढ़ेंगे। अलीफ नून ज़बर अं, गाफ, अंग। रे ये ज़र्री, जे ये ज़रजी, अंग्रेज़ी। मीम ज़बर मा, हे ये ज़रही, नून वापस नू, महीनों, नून गुन्ना, महीनों। काफ़ी ज़र के, महीनों के, नून अलीफ ज़बर ना, मीम, नाम। अंग्रेज़ी महीनों के नाम, अंग्रेज़ी महीनों के नाम। नंबर 4 में हम लोग अंग्रेज़ी महीनों के नाम पढ़ेंगे। जीम नून ज़बर जन, वाव ज़बर वा, रे ये ज़र्री, जनवरी, जनवरी। फेर ज़बर फर, वाव ज़बर वा, रे ये ज़र्री, फरवरी, फरवरी। मीम अलीफ ज़बर मा, रे चे, मार्च, मार्च। अलीफ पे ज़बर
اپ. رے یہ زری اپری لام اپریل. میم زبر ما حمزہ یہ زرعی مئی مئی. جیم واپس جو نون جون جون. جیم واپس جو. لام الف زبر لا حمزہ یہ زرعی جولائی جولائی. الف زبر آ گاف سین تے زبرگست. سوری یہ سین میں ملے گا. الف زبر آ گاف سین زبرگس تے اگست. الف زبر آ گاف سین زبرگس تے اگست اگست. سین جر سے تے میم زبر تم ستم. بیر زبر بر ستمبر ستمبر. الف کاف زبر اک الف کاف زبر اک. تے واو پیش تو اک تو. بیر زبر بر اکتوبر اکتوبر. نون جبر نا واو میم زبر وم نوم. بیر زبر بر نومبر نومبر. دال زردے سین میم زبر سم دیسم. بیر زبر بر دسمبر دسمبر. تو جنوری مہینوں کے نام ہیں جنوری فروری مارچ اپریل مئی جون جولائی اگست ستمبر اکتوبر نومبر دسمبر. نمبر 5 فا الف زبر فا گاف نون پیش گن فاگن. کاف یہ زر کے فاگن کے. میم زبر ما ہے یہ زر ہی مہی. نون یہ زر نے مہینے. میم یہ زر میں نون گننا میں. فاگن کے مہینے میں ہے واپس ہو. لام یہ زر لی ہولی ہے واپس ہو. تے یہ زرتی ہے یہ زبر ہے ہوتی ہے. فاگن کے مہینے میں ہولی ہوتی ہے. فاگن کے مہینے میں ہولی ہوتی ہے. نمبر 6 دال زر دے سین میم زبر سم دیسم. بیر زبر بر دسمبر. کاف یہ زر کی دسمبر کی. پے زبر پا چے یہ زر چی پچے سین پچیس. واو یہ زر وے نون گننا پچیس ویں پچیس ویں. کاف واپس کو دسمبر کی 25ویں کو یعنی دسمبر کی 25 تاریخ کو دسمبر کی 25 تاریخ کو. بے زبر با الف زبر بڑا. دال نو زر دن بڑا دن ہے واپس ہو. تے الف زبر تا ہوتا ہے یہ زبر ہے ہوتا ہے. دسمبر کی 25ویں کو بڑا دن ہوتا ہے یعنی دسمبر کے مہینے میں جس دن 25 تاریخ ہوتا ہے اس دن کیا ہوتا ہے دن سب سے بڑا دن ہوتا ہے. نمبر 7 الف زر اے کاف ایک. دال فے زبر دف عین ہے زبر آ عین ہے زبر آ دفع ایک دفعہ. میم الف زبر ما ریچے مارچ. الف واو زبر او رے اور ایک دفعہ مارچ. اور الف زر اے کاف ایک. بے الف زبر با رے بار ایک بار ایک دفعہ مارچ اور ایک بار. سین زر سے تے میم زبر تم ستم. بیر زبر بر ستمبر. کاف یہ زر کے ستمبر کے. میم زبر ما
ہے یہ زر ہے مہی ہے یہ زر ہے نون یہ زر نے مہینے میم یہ زر میں مہینے میں ایک دفعہ مارچ اور ایک بار ستمبر کے مہینے میں دال نور زر دن رے الف زبر را تے رات دن رات بے زبر با رے الف زبر را برا بے رے زبر بر برابر ہے واپس ہو برابر ہو جیم الف زبر جا تے یہ زر تے یہ زر تے یہ زر تے ہو جاتے ہے یہ زبر ہے نون گنا ہیں ایک دفعہ مارچ اور ایک بار ستمبر کے مہینے میں دن رات برابر ہو جاتے ہیں، یعنی مارچ اور ستمبر کے مہینے میں دن اور رات برابر ہوتے ہیں۔ اگر دن اگر 12 گھنٹے کا ہوتا ہے تو رات بھی 12 گھنٹے کی ہوتی ہے۔ نمبر 8 میں ہے سین الف زبر سا واو نون زبر ون ساون ساون الف واو زبر او رے اور ساون اور بھا الف زبر بھا دال واپس دو نون غنہ بھا دو ساون اور بھا دو میمی زر میں نون غنہ میں ساون اور بھا دو میں میمی زر میں نون دو چشمی ہے میں کافی زر کی ساون اور بھادو میں کی جھاڑے جبر جھڑ یہ الف زبر یا نون گنہ جھڑیاں لام گاب زبر لگ تے یہ زر تی لگتی ہے یہ زبر ہے نون گنہ ہیں ساون اور بھادو میں کی جھڑیاں لگتی ہیں، ساون اور بھادو میں کی جھڑیاں لگتی ہیں۔ نمبر 9 پے واپس پو سین پوس الف واو زبر او رے اور میم الف زبر ما گھا ماگھ پوس اور ماگھ میمی زر میں نون گنہ میں کاف زبر کا رے الف زبڑا کاف یہ زر کے کڑا کے پوس اور ماگھ میں کڑا کے کاف الف زبر کا کڑا کے کا پوس اور ماگھ میں کڑا کے کا جیم الف زبر جا رے الف زبڑا جاڑا پے رے زبر پڑ تے الف زبر تا پڑتا ہے یہ زبر ہے پڑتا ہے، پوس اور ماگھ میں کڑاکے کا جاڑا پڑتا ہے، پوس اور ماگھ میں کڑاکے کا جاڑا پڑتا ہے۔ نمبر 10 جیم یہ زر جے ٹھا جیٹھ الف واو زبر او رے اور جیٹھ اور الف زبر آ سین الف زبر سا ہڑا آساڑ میم یہ زر میں نون گنہ آساڑ میں جیٹھ اور آساڑ میں سین خے زبر سخ تے سخت کاف رے زبر گر میمی یہ زر می گرمی ہے واپس ہو تے یہ زرتی ہوتی ہے یہ زبر ہے ہوتی ہے، جیٹھ اور آساڑ میں سخت گرمی ہوتی ہے، جیٹھ اور آساڑ میں سخت گرمی ہوتی ہے۔ لام واپس لو لو چیلام زبر چل تے یہ جرتی چلتی ہے یہ زبر ہے چلتی ہے، لو چلتی ہے، اور الف واو زبر او رے اور الف مد آ نو دھا آندھ یہ الف زبر یا نون گنہ اور آندھیاں الف مد آ تے یہ زرتی آتی ہے یہ زبر ہے نون گنہ ہیں، اور آندھیاں آتی ہیں،
जेठ और आषाढ़ में सख्त गर्मी होती है, लू चलती है और आंधियाँ आती हैं। तो इस सबक में हम लोगों ने हिजरी महीनों के नाम, हिंदी महीनों के नाम और अंग्रेजी महीनों के नाम जाना और पढ़ा है। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।